अकेला ही चला था जाने बेमंजिल मगर लोग मिलते गए कारवां बनता गया। हम डिजिटल दौर में रहते हैं। जब डिजिटल दौर में रहते हैं तो 2024 में प्रिंटिंग प्रेस के ज़माने की सियासत क्यों कर रहे हैं? हमारा मंशूर है आवाम की ऐप। अगर हम इलेक्ट होकर आते हैं आवाम के वोटों से तो हम अपने 3,15,655 वोटर्स के साथ तमाम तर रिहायशी जो इस हल्के के हैं और तमाम तर लोग जो इस हल्के में कारोबार करते हैं उनको एक फ्री मुफ्त मोबाइल ऐप मुहैया करेंगे। पहली बार उनको पाकिस्तान की तारीख में किसी MPA ऑफिस से एक डिजिटल टाइम स्टैम्प के तहत एक रिसीट मिलेगी कि आपकी शिकायत हमारे पास इस वक्त दर्ज हो गई। ये कहना आसान है कि फलां लीडर के कहने के ऊपर खंबे को भी वोट देंगे, मगर खंबे तो कोई भी उखाड़ के चला जाता है। क्या मैं अपने हल्के की नुमाइंदगी कर सकता हूँ? 100% कर सकता हूँ, 100% कर सकता हूँ। उस जमात से बेहतर कर सकता हूँ जो यहाँ से 3 इलेक्शन, 2 आम और 1 ज़िमनी जीत के भी कुछ ना कर पाई। पानी हमारी लाइनों में नहीं आता। हम सब टैंकर माफिया के हाथ मजबूर हैं। इस हद तक मजबूर है कि पीपल्स पार्टी के जहाँ पे जो काउंसलर इलेक्ट होते हैं या CBC के अंदर काउंसलर इलेक्ट होते हैं वो पानी को ब्लैकमेलिंग के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। मैं असेंबली तक जाके वो रोल प्ले करना चाहता हूँ जो लोग असेंबली में बैठे हुए सालों से नहीं कर रहे, जो रिप्रेजेंटेशन की बात करते हैं मगर रिप्रेजेंटेटिव्स होते नहीं हैं, जो एक्सेसिबिलिटी की बात करते हैं मगर आवाम को उन तक रसाई हासिल है नहीं, जो आवाम की उमंगों की अक्कासी की बात करते हैं मगर आवाम के मसाइल से वो वाकिफ़ है नहीं। तो जो काम हमारे पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स नहीं कर रहे वो हम करना चाहते हैं। और ऐवान जो है ख़ासतौर पर पार्लियामेंट आइन का मुतय्यन करदा एक इदारा है जहाँ से अवाम की बात होनी चाहिए। ये NGOs हो गई, वेलफेयर का काम हो गया, समाजी कारकुन एक्टिविज़म, ये वॉलंटरी काम है। ये हम अपनी मदद आपके तहत करते हैं। जब आइन के तहत एक इदारा बना है, उसको ये इख्तियार दिया गया है, तो हकीकी मायनों पे अवाम की खदमत का काम उसी ऐवान के अंदर होना चाहिए और वहीं से शुरू होना चाहिए। अगर तमाम लोग इस मुल्क में डिपेंडेंट हो जाएंगे NGOs के ऊपर, वेलफेयर के ऊपर और एक्टिविज़म के ऊपर, तो इसका मतलब ये कि ये मुल्क क्राइसिस का शिकार है। जब इदारे काम करना शुरू करेंगे तभी मुल्क जो है तरक्की की राह पे काम करेगा। जो लोग बात पूछते हैं कि तुम अकेले क्या करोगे, क्या सिंध के अंदर अगर मैं PS की सीट पर लड़ रहा हूँ तो उसका ये मतलब है कि फ़र्ज़ करें अगर सिंध में 100 सीटें हैं तो 99 एक जमात की होंगी और 1 मेरी होगी? यकीनी तौर पर ऐसा नहीं होता। माइनॉरिटी और मेजॉरिटी का फ़र्क होता है। तो मुझे बताइए, क्या वो लोग जो 49 सीटें लेके माइनॉरिटी में होंगे क्या वो बिल पास कर सकते हैं? वो भी बिल पास नहीं कर सकते। सिंपल मेजॉरिटी तो उनके पास भी नहीं है। तो ये बिल का सवाल एक अकेले वाहिद आज़ाद से क्यों किया जाता है? क्योंकि बिल पास करने की तो बात है नहीं, बात है मसला उजागर करने की और मसला सामने रखने की। क्या मैं अपने हल्के की नुमाइंदगी कर सकता हूँ? 100% कर सकता हूँ, 100% कर सकता हूँ। उस जमात से बेहतर कर सकता हूँ जो यहाँ से 3 इलेक्शन, 2 आम और 1 ज़िमनी जीत के भी कुछ ना कर पाई। तहरीक इंसाफ की बात कर लीजिए। 3 MPAs जिस डिफेंस क्लिफ्टन से इलेक्ट हुए वो सियासत ही छोड़ चुके हैं, वो पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स में नहीं है। ये कहना आसान है कि फलां लीडर के कहने के ऊपर खंबे को भी वोट देंगे, मगर खंबे तो कोई भी उखाड़ के चला जाता है। मैं शायद वाहिद कैंडिडेट हूँ जो इस हल्के के बैलेट पेपर पे 4था इलेक्शन है, 3रा आम इंतखाब है, 1 ज़िमनी को मिला के जो बैलेट पेपर पे हल्के की नुमाइंदगी की ख्वाहिश भी रखता है और उसका इरादा भी रखता है। हम डिजिटल दौर में रहते हैं। जब डिजिटल दौर में रहते हैं तो 2024 में प्रिंटिंग प्रेस के ज़माने की सियासत क्यों कर रहे हैं? क्यों आज तक किसी भी हल्के के अंदर कोई MPA या कोई MNA अपने हल्के के मसाइल हल करने के लिए अपने हल्के के वोटर्स को एक मोबाइल ऐप नहीं दे पाया? हमारा मंशूर है आवाम की ऐप। अगर हम इलेक्ट होकर आते हैं आवाम के वोटों से तो हम अपने 3,15,655 वोटर्स के साथ तमाम तर रिहायशी जो इस हल्के के हैं और तमाम तर लोग जो इस हल्के में कारोबार करते हैं उनको एक फ्री मुफ्त मोबाइल ऐप मुहैया करेंगे, जिसके तहत वो अपने आप को रजिस्टर करा के हल्के का कोई भी मसला रेज़ कर सकते हैं। और पहली बार उनको पाकिस्तान की तारीख में किसी MPA ऑफिस से एक डिजिटल टाइम स्टैम्प के तहत एक रिसीट मिलेगी कि आपकी शिकायत हमारे पास इस वक्त दर्ज हो गई और फिर हमारा पीरियड रिजॉल्व होगा। अगर वो थाने का मसला है तो उसका रिस्पॉन्स टाइम 2 घंटे है, अगर वो सीवरेज का मसला है तो इसका रिस्पॉन्स टाइम 48 घंटे तक हो सकता है। मसले की नौइयत को देख के हमने उसे प्रायोरिटाइज़ किया है। और कोई भी बच्चा, अगर 8 साल का बच्चा टिकटॉक स्टार बन सकता है तो गली मोहल्ले के मसले हल करने के लिए उसे अपने अब्बू की ज़रूरत क्यों है? वो अपने हाथ में मोबाइल ऐप के ज़रिए मसला क्यों नहीं उजागर कर सकता? अगर कोई खातून है, हाउस वाइफ है, तो घर के मर्द की ज़रूरत ही क्यों है कि वो आएगा तो शिकायत किसी मुतल्लिका इलाके अथॉरिटी के पास लेके जाएगा, इदारे लेके जाएगा? अगर कोई बुज़ुर्ग चलने फिरने से कासिर हैं तो वो क्यों किसी के सहारे का इंतज़ार करे अपनी शिकायत वहाँ तक पहुँचाने के लिए? घर बैठे एम्पावर करने की बात है, घर बैठे रियल टाइम एक्सेस करने की बात है, ना
ایم پی اے کا نمبر ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، نہ گھر ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، نہ دفتر ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، نہ اس کا انتظار کرنے کی ضرورت ہے. دوپہر کے 3 بجے ہوں، رات کے 3 بجے ہوں، موبائل ایپ کے ذریعے جو ہم آفر کر رہے ہیں عوام کی ایپ، اس کے ذریعے ووٹر جڑ سکیں گے اپنے ایم پی اے سے، اور ان کو ریئل ٹائم ایکسیس کے ساتھ حلقے کو انشور ہوگی ریئل ٹائم ریپرزنٹیشن. یہ دعویٰ کرنا میں خواتین کی نمائندگی کرتا ہوں. یہ تو بتاؤ خواتین اپنے ایشوز تم تک پہنچائیں گی کیسے؟ صرف وہ چند خواتین جن سے تم جڑے ہوئے ہو، یا باقی ساری خواتین حلقے کی اس گنتی میں نہیں آتی؟ میں خواجہ سراؤں کی نمائندگی کرتا ہوں، تو وہ کون سے خواجہ سرا ہیں جن کے ایشوز آپ کو پتہ چلیں گے کہ آپ تمام کی نمائندگی کر رہے ہیں یا کچھ چند کی جو آپ کے نظریات سے ایگری کرتے ہیں؟ میں مزدور کش طبقے کی نمائندگی کر رہا ہوں، تو آپ نے ٹوکن کے طور پہ اپنے ساتھ 4 مزدور رکھ لیے اور کہتے ہیں جی یہ لیبر یونین سے تعلق ہے ان کا، تو میں ان کی نمائندگی کر رہا ہوں؟ یا آپ واقعی میں کسی موبائل ایپ کے ذریعے اپنے حلقے میں رہنے والے ہر محنت کش انسان کو یہ ایکسیس دینا چاہتے ہیں کہ وہ اپنا مسئلہ آپ کو بیان کر سکے؟ ٹائمز آف کراچی سے جڑے رہنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھیں اور باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں. ایسا ایم پی اے نہیں جو 5 دن مہینے میں جب اسمبلی سیشن میں ہوتی ہے تو تقریر کر کے آپ کا مقدمہ لڑے. ایسا ایم پی اے جو ہر روز ہر ادارے کے سامنے آپ کا مقدمہ لڑے، ہر ایشو کو لے کے ریزالو کرنے میں آپ کی مدد کرے، اور پہلی بار ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے اپنی کارکردگی کا ایک ڈیجیٹل پرفارمنس آڈٹ بھی دے سکے کہ اتنی شکایتیں آئیں، اتنی ہم نے ایڈریس کی اور اتنے مسئلے ہم نے حل کیے. یہ انڈرٹیکنگ کوئی امیدوار پورے پاکستان میں آپ کو لیتا ہوا نظر نہیں آئے گا. انڈرٹیکنگ لینا دور، اس کا ذکر بھی کوئی نہیں کرتا. بٹ میرے خیال میں آج جب کھانے پینے کے لیے ایپ ہے، آمد و رفت کے لیے ایپ ہے، شادی کرنے کے لیے ایپ ہے، گھر خریدنے کے لیے ایپ ہے، بینک کی ایپ ہے، بل پے کرنے کی ایپ ہے، اس سیاست کی ایپ پاکستان کے ووٹر کی اشد ضرورت بھی ہے اور ان کا حق بھی ہے. تو عوامی مسائل حل کرنے کے الگ الگ آپ کے پاس ایوینیوز ہیں. آپ میڈیا پریشر کریٹ کرتے ہیں، آپ پارلیمنٹ کی فلور کے اوپر رولنگ پارٹی کو اور منسٹرز کو انگیج کرتے ہیں، آپ عدالتوں کے اندر جا کے اکاؤنٹیبلٹی مانگتے ہیں. مگر یہ سب تب ممکن ہوگا نا اگر آپ حقیقی معنوں کے اندر جانتے ہوں کہ عوام کا مسئلہ کیا ہے. میں کھڑا ہو کے پارلیمنٹ کے فلور پہ بول دوں کہ جی میرے حلقے سے یہ شکایت آئی ہے، کیا پروف ہے؟ میرے حلقے کی یہ ڈیمانڈ ہے، کیا پروف ہے؟ کیا میں نے ٹک ٹاک ٹرینڈ کو دیکھ کے یا آج کی تازہ خبر کو دیکھ کے سیاست کرنی ہے، یا ریئل لائف ڈیٹا کلیکٹ کر کے جو پراپر ایویڈنس ہو؟ اور اگر ہمیں اس ڈیٹا کے ساتھ پتہ چلتا ہے کہ فرض کریں میرے علاقے کے اندر علاقہ آتا ہے ایک نیلم کالونی، یار نیلم کالونی کے اندر بار بار ایک محکمے کی تواتر سے فریکوینٹ شکایت آ رہی ہے، اس کا مطلب ہے باقی حلقے سے نہیں آ رہی ہے. تو یہ علاقہ یا یہ ادارہ جو ہے، یہ متعلقہ ادارہ اس حلقے کے اس نیلم کالونی کو لے کے جو ہے غافل ہے یا کرپٹ ہے. تو ہمیں ڈیٹا مل جائے گا کہ ہم نے پرابلم کے اندر انٹرونشن کیسے کرنی ہے. یا ہمیں پتہ ہے کہ یار میرے علاقے میں اگر 7-8 تھانے ہیں، مگر یہ جو رات کو شکایتیں آتی ہیں کہ بغیر ایف آئی آر کے اٹھا کے لے گئے، یہ مخصوص 2 تھانے کی شکایتیں ہیں. تو میرے پاس ڈیٹا آ جائے گا کہ کس ایس ایچ او کے تبادلے کی یا اکاؤنٹیبلٹی کے انکوائری کی یا سسپینشن کا مطالبہ کرنا ہے. بٹ یہ بیکڈ ہوگا نا ایویڈنس کے ساتھ. جب ڈیٹا ڈریون پالیٹکس ہوگی، وہ مؤثر بھی ہوگی، وہ جامع بھی ہوگی. اس میں اگر آپ کو ایوان سے ریلیف نہیں ملے گا تو عدالت سے ریلیف ضرور ملے گا. پرائمریلی فنڈامنٹل اس حلقے کا سب سے بڑا پرابلم جو ہے وہ یقینی طور پہ کہ جی پانی ہماری لائنوں میں نہیں آتا. ہم سب ٹینکر مافیا کے ہاتھ مجبور ہیں، اس حد تک مجبور ہیں کہ پیپلز پارٹی کے جہاں پہ جو کاؤنسلر الیکٹ ہوتے ہیں یا سی بی سی کے اندر کاؤنسلر الیکٹ ہوتے ہیں، وہ پانی کو بلیک میلنگ کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. اس وقت پیپلز پارٹی کی جو پوری کیمپین اس حلقے میں ہمارے مخالف امیدوار چلا رہے ہیں وہ مفت پانی کی ہے. وہ حکومتی کھاتے کے ٹینکر جو ہیں ان کے لوگوں کو دے دیے ہیں، جس گھر پہ وہ ہاتھ رکھ دیں پانی وہاں پہنچ جاتا ہے، جس گھر سے ہاتھ اٹھا لیں پانی چلا جاتا ہے. اس طرح کی سیاست ہم نے 2024 کے دور میں کرنی ہے کہ پانی کو ایک زندگی کی ضرورت جو ہے بنیادی آب حیات ہے نا، اس کو لے کے ہم لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں ووٹوں کے لیے. تو یہ یقینی طور کے اوپر اس کو حل کرنے کے لیے، اس کو ایڈریس کرنے کے لیے یہ بھی ایک پروپیگنڈا نہ لگے. یہ نہیں کہ ہم نے ایک سڑک بلاک کر دی 500 لوگ لے کے. ہم ڈیٹا ڈریون کمپلینٹ وائز چیزوں کو ایڈریس کر کے ہائی لائٹ کریں.